नैब की अदालतों के मामलात मैं हमेशा कहता हूं कि ज़रा अंदर कैमरे लगाएं और लोगों को बताएं कि हो क्या रहा है, क्योंकि जो ये सर्कस हम देखते हैं नैब की जो अदालतों में मामलात हैं, ये कुछ ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है कि अगर मुल्क में अदल का निज़ाम यही हुआ तो मुल्क कैसे आगे बढ़ेगा। ये मामलात पूरी दुनिया देखती है कि एक मुल्क में अदल का निज़ाम क्या है, जो प्रोसिक्यूशन है क्या कर रही है, जो एहतसाब के इदारे हैं ये क्या। आज एक साहब मिले जो साबका सेक्रेटरी हैं, 35 साल नौकरी की है और 3 साल से अदालतों में पेश होते हैं। केस उन पर यह है कि आपने फलानी चीज़ नहीं बनाई, यानी ना बनाने का भी नैब जो है वो केस बना रही है। तो जो लोग काम करते हैं उन पर भी केस है, जो नहीं करते उन पर भी केस है। ये फैसला कर लें कि नैब ने करना क्या है इस मुल्क के अंदर। मरीम नवाज साहिबा का मामला आपके सामने है। सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि ये नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करता है, ये एहतसाब का इदारा नहीं, ये सियासत का इदारा है। उसकी वाज़ेह मिसाल आज की पेशी आपके सामने है। क्या कल कोविड नहीं था, परसों कोविड नहीं था, आज कोविड याद आ गया है। यही मामलात हैं, यही इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं जिस पर आज इस मुल्क की अवाम मुश्तइल है। अदालतों का एहतराम होना चाहिए, लेकिन जब अदालतें इंसाफ ना दे पाएं, जब एहतसाब के इदारे इंतकाम के इदारे बन जाएं, सियासत खेलने के इदारा बन जाए, मुल्क को तबाह करने का इदारा बन जाए, तो फिर लोग मुश्तइल होते हैं, अपना आईनी हक इस्तेमाल करते हैं, वो इकट्ठे होते हैं, वो बात करते हैं। ये आइन में लिखा हुआ है। क्या नैब के चेयरमैन ने कभी आइन पढ़ा है? ये हम मशकूर हैं मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने, जिन्होंने बीमारी के दौरान भी, कोविड के दौरान भी आला सतही मीटिंग बुलाई और उन्होंने मरीम नवाज साहिबा की पेशी को डिस्कस किया। ये संजीदगी से जिन्होंने इस मामले को लिया है, यकीनन ये दुनिया, अगर पाकिस्तान की दुनिया की तारीख में पहला वाक़या है कि कोविड के दौरान इस मामले को इतना अहम समझा गया कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने खुद मीटिंग ली है। उनको मीटिंग तो कोविड में करनी चाहिए थी। दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने आज तक एक टीका भी खरीदा नहीं है, ना ऑर्डर दिया है। एनसीओसी जो हिदायत जारी करती है, इतना मज़ा का खेज डॉक्यूमेंट मैंने जिंदगी में नहीं देखा। आप की मुल्क से मजाक करना छोड़ दें, किसी मामले को तो संजीदगी से लें। एहतसाब के इदारे चलते हैं, आज एहतसाब का इदारा खुद काबिल एहतसाब है। अपनी फाइलें गायब हो गई हैं, ब्रॉड शीट की फाइलें गायब हो गई हैं। ये मैं नहीं कह रहा, कमीशन कह रहा है। जो कमीशन जिसका सरबराह इसी इदारे का है, जो उस वक्त मौजूद था जब ब्रॉड शीट हुआ, वो कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ। तो बिल आखिर हम किस तरफ जा रहे हैं? आज लगता है कि मुल्क में कोई इनिशिएटिव है कश्मीर के बारे में, पार्लिमान को उसकी कोई आगाही नहीं है, पाकिस्तान के अवाम उससे आगाह नहीं है। पूरी दुनिया खबरें छाप रही है, पूरी दुनिया बातें कर रही है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान का कोई माहिदा हो रहा है। वो क्या माहिदा है? क्या हम 1948 की यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन से हट गए हैं? क्या हम अपने असूली मौक़िफ़ से हट गए हैं जो उस पर कायम है? हम हुकूमत से सुनना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम को यही बता दें कि हम जो 1948 के सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस हैं, उनसे एक कदम न पीछे हटे हैं न हटेंगे। आज हर शख्स बात कर रहा है कश्मीर का सौदा हो रहा है। ये कश्मीर एक मसला था जो मुल्क में मुतनाज़ा नहीं था, आज उसको भी मुतनाज़ा बनाया जा रहा है। तो क्या मौक़िफ़ है पाकिस्तान की हुकूमत का? क्या मौक़िफ़ है पाकिस्तान का? मसाइल, महंगाई को आप देख लें। आज 3 साल गुजरने को हैं, चीनी की कीमत बदस्तूर 110 रुपये पे,
کیوں ہے اس کا کبھی کسی نے حساب لگایا ہے؟ چینی بڑی کیوں ہے؟ مہنگائی اتنی زیادہ کیوں ہے؟ دنیا کی مہنگی ترین بجلی آج پاکستان میں ہے. آپ موازنہ کر لیں, ابھی 5 روپے اضافہ ہو گیا ہے, اس پہ 1 روپیہ 20 پیسے اجازت دے دی گئی, وہ بھی لگا دیں تو 35 روپے کی بجلی آپ خریدیں گے. 35 روپے یونٹ جو آپ کا بل اگلے مہینے سے آئے گا 35 روپے یونٹ پہ ہوگا. یہ آپ ملک سے مذاق کر رہے ہیں. اگر وزیراعظم نہیں لیتا, آئی ایم ایف سے کیا وعدے ہوئے کسی کو پتہ نہیں ہے. آئی ایم ایف ملک کے بارے میں کیا ہے کسی کو پرواہ نہیں ہے. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ حکومت پاکستان جھوٹ بولتی ہے. وہی بات جو اپوزیشن پچھلے 3 سال سے کہہ رہی ہے, آج آئی ایم ایف بھی کہہ رہی ہے, پوری دنیا کہہ رہی ہے. یہ ایسی حکومت ہے جس کو سچ بولنے کی توفیق نہیں ہے, جس کے ہر بات ہر کام میں جھوٹ ہوتا ہے. یہ آج ملک کے معاملات ہیں. آپ نے کوئی بھائی صاحب آپ کے سامنے کہ گزشتہ 2 دنوں سے آرڈیننس پہ آرڈیننس حکومت جاری کر رہی ہے, اور آپ جیسے آپ بتا رہے کہ 35 روپے فی یونٹ بجلی بھی ہو جائے گی, تو پھر سمجھتے ہیں حکومت صرف اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے عوام پر سارا بوجھ ڈال رہی ہے؟ دیکھیے, حکومت اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے عوام پہ بوجھ ڈال نہیں سکتی, کیونکہ عوام دے نہیں پائیں گے. یہ بڑی خام خیالی ہے. جو حکمران یہ سمجھتے ہوں کہ عوام پر بوجھ لاد کر اپنے اخراجات پورے کریں گے, وہ حکومت کبھی نہیں چل سکتی. جو حکومت, کیا پارلیمان ملک میں نہیں ہے؟ قومی اسمبلی نہیں ہے؟ سینٹ نہیں ہے؟ آرڈیننس کیوں جاری کرتے ہیں؟ اسمبلی کا اجلاس بلائے, وہاں پر رکھیں. آج قوم کا پارلیمان بھی مفلوج ہے. قوم کے احتساب کے ادارے کس کے حکم پر چلتے ہیں سارا پاکستان جانتا ہے. احتساب کیا ہوا ہے؟ میں بار بار کہتا ہوں, اللہ کرے کسی دن ان عدالتوں میں کیمرے لگیں کہ پاکستان کے عوام دیکھ سکیں کہ یہ کون سی سرکس ہے جو اندر چل رہی ہے. ہم تو 21 سال سے اس سرکس کو دیکھ رہے ہیں, لیکن پاکستان کے عوام کو بھی دیکھنا پڑے گا. یہ تباشے جو ہم نے لگائے ہیں, جس سے ہم نے ملک تباہ کر دی ہے. اگر یہ شاید عباسی کے خلاف ہوتا, پی ایم ایل این کے خلاف ہوتا تو کوئی بات نہیں تھی. اس کا اثر ہم پہ ہوتا تو کوئی بات نہیں, ہم یہ بھگت لیں گے. لیکن آپ کا ملک تباہ ہو گیا. آج کوئی افسر کام کرنے پہ تیار نہیں ہے. وزیراعظم ری شفل 100 دفعہ ری شفل کر لے, ایک نالائق کو یہاں سے اٹھا کر وہاں کر دے, کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی افسر کام نہیں کرے گا. یہ حالات ہیں آج اس ملک میں. اچھا سر, آپ نے آئی ایم ایف کا ذکر کیا کہ غلط اعداد و شمار دیے گئے, اس میں ایک یہ بھی تنازع سامنے آیا کہ 2015-16 کا فزیکل ایئر تھا جو کہ آپ کا ٹینیور تھا, تو یہ غلط بیانی کی کس نے تھی؟ یہ بالکل یہ پتہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ بالکل ہی صحیح بات ہے. اگر کوئی غلطی ہوئی ہے ماضی میں تو وہ آج کی غلطی کا سبب نہیں بن سکتی. وہ غلطی اگر ہوئی ہے, بالکل یہ اعداد و شمار دیکھنے چاہیے کہ کیا اعداد و شمار تھے, اور جو لوگ اس وقت تھے, جو لوگ آج ہیں, جواب دیں. اچھا دوسرا سر, آج 26 مارچ ہے اور لانگ مارچ تھا آج جو ہو نہیں سکا, تو آپ کسے اس کا ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا جو لانگ مارچ ہے ایک شیڈیول چیز جو کینسل ہوئی ہے اور اب کوئی ایسا فیوچر میں نظر آ بھی نہیں رہا, کون سی بتا رہے ہیں؟ لانگ مارچ کوئی عدالت کی تاریخ نہیں ہوتی, وہ ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے, حکمت عملی ہوتی ہے. اس کے حقائق سارے پاکستان کے سامنے ہیں. جب فیصلہ ہو جائے گا لانگ مارچ بھی ہو جائے گا. ہمارا ایک نکاتی بیانیہ ہے کہ اس ملک میں جو الیکشن چوری ہوا, جو حکومت بنی, جو آج ملک کے نظام آئین سے باہر چل رہا ہے, اس طرح ملک نہیں چل سکتا. جب تک آپ ملک کے معاملات کو آئین کے مطابق نہیں کریں گے, پاکستان ترقی نہیں کرے گا. یہ واحد نکاتی ایجنڈا بیانیہ جو بھی ہے, یہی بیانیہ ہے پی ڈی ایم کا. شاید صاحب ایک چیز آپ نے کہا کشمیر میں شعبے بازی ہوئی ہے, کچھ اطلاعات ہیں, کچھ خبریں ہیں کہ ڈاکٹر محی یوسف کی بھارتی منصب سے ملاقات ہوئی ہے, کچھ دیکھ رہے ہیں آپ اس میں؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, یہ ملاقاتیں بند کمروں میں کیوں ہوتی ہیں؟ کشمیر کا مسئلہ بند کمرے میں حل نہیں ہوگا. یہ جو سمجھتا ہے یہ کان کھول کر سن لے کہ کشمیر کا مسئلہ بند کمرے میں نہیں ہوگا. ہم نے بند کمروں میں بہت فیصلے کیے, ہمیشہ مار کھائی ہے. یہ ملے وہ ملے,
जो बात करनी है पाकिस्तान के अवाम के सामने करें। आपका मौक़िफ़ बंद कमरे का मौक़िफ़ नहीं है, आपका मौक़िफ़ 1948 के सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन है, जिस पर आप पिछले 73 साल से कायम हैं। आज क्या मजबूरी आ गई है कि हमने वो भी छोड़ दी है। इसलिए मैं यही कह रहा हूँ कि आज कश्मीर को मुतनाज़ा ना बनाएं, इसको मुबालगा आराई का ज़रिया ना बनाएं। इन लोगों ने सुना नहीं है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहर आ गए, ये किसने कहा था? तो आज हर मामले पे हम पसपाई का शिकार हैं। बदकिस्मती से मैं माजरत से कहता हूँ कि मुल्क ज़वाल पजीर है और किसी को परवाह नहीं।